बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आज के इस प्रोग्राम रखने पे जो कि ज़िला बिहाड़ी के मिराज साहब ने मेहनत से कोशिश की और हमारे मरकज़ी चेयरमैन ऑल पाकिस्तान किसान इत्तेहाद जनाब हमारे सीनियर रहनुमा मोहम्मद अहमद साहब और हमारे मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी राना ज़फ़र तहर साहब, तो मेरे भाइयों दोस्तों सब ने बहुत अच्छी बातें की हैं। और ये भी कुछ दोस्तों ने कहा कि मरकज़ अपने आप को सामने लाए ताकि लोगों को पता चले कि ये मरकज़ इधर इधर काम कर रहा है, तो फिर जाके हमारे मसाइल हल होंगे। तो मैं भी आप सब दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि मरकज़ को मजबूत आपने करना है। अगर हमारे ज़िले में हमारा ज़िले सदर काम कर रहा होगा, वो अपने डीसी, एसी और बाकी जो कमिश्नर, बाकी जो डिवीज़न पे या बाकी लोग हैं उन पे वो मीटिंग करे, वो बताए, अपनी जमात का नाम बताए। अगर वो बंदा उसकी ना सुने तो वो अपने मरकज़ को बताए। मरकज़ इंशाल्लाह फ़ोन करेगा। अगर दोबारा भी उस बंदे को वो नहीं जानेगा तो मरकज़ उधर आके जो फिर होगा वो इंशाल्लाह करेगा और वो पूरे तरीके से फिर ये बताएगा कि हम कौन हैं। लेकिन सबसे पहले आपने ज़िले सदर ने अपनी बाडियाँ मुकम्मल करनी है। एक ज़िले सदर क्या करेगा? एक ज़िले सदर कुछ भी नहीं कर सकता। वो अपने ज़िले की तहसील की बाडियाँ मुकम्मल करे, बल्कि यूसी पे जाके उधर बंदे खड़े करे ताकि वो मजबूत हो। देखें, जो चीज़ मजबूत होती है उससे बाकी चीज़ें फिर सोचने पे मजबूर हो जाती हैं कि यार ये मजबूत है, अगर इसके हम करीब आए या इसको हमने छेड़खानी की, हो सकता है ये जवाब उसी तरीके से दे दे। तो अपने आप को मजबूत करें। अगर हम मजबूत नहीं करेंगे, आप मरकज़ पे डालते रहें, मरकज़ आप पे ये मामले डालते रहें, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। बाकी ये मैं आपको यकीन दहानी बिल्कुल कराना चाहता हूँ हमारे मरकज़ी चेयरमैन और बाकी हमारे मरकज़ के जितने भी दोस्त हैं उस हवाले से कि इंशाल्लाह आप एक कदम बढ़ें, हम इंशाल्लाह आपके साथ एक कदम वो भी रखेंगे, एक कदम आगे भी चलेंगे। ये मैं आपको तसल्ली देता हूँ। लेकिन ऐसे नहीं। एक दो दोस्तों ने बड़ी खूबसूरत बात की है, जैसे रॉ साहब ये जो फंडिंग वाली बात है वो नहीं करना चाहते। हकीकत में मरकज़ में आपके कोई भी बंदा ऐसा नहीं है कि वो चाहे कि यार ये फंडिंग इन दोस्तों से आए। लेकिन अब जाके मुझे भी ये समझ आ गई है कि अगर हमने जमात को मजबूत करना है तो हम सब को फंडिंग की ज़रूरत है। और हम सब ने, मरकज़ी ने भी, ज़िले तमाम लोगों ने कुछ ना कुछ पैसे इकट्ठे करने हैं जिससे हम अपने जमात को मजबूत कर सकें। क्योंकि हमने वो तो करना नहीं कि जनाब किसी महकमे में जाके किसी कंपनी के साथ आपको आपकी उधर बोली लगाई जाए और आपको सेल करके उधर से पैसे लिए, वो तो हम करेंगे नहीं, इंशाल्लाह किसी सूरत नहीं करेंगे। अगर कोई एक बंदा भी साबित कर देगा कि आपका हमने सौदा किया है तो इससे मैं समझता हूं कि बड़ा दुश्मन कोई नहीं होगा किसान का, फिर वो जितना वो दुश्मन होगा जो आपका सौदा करेगा। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हो कि हमारी ये किसानों के जो मसाइल हैं वो हल हों, तो उसके लिए इत्तेहाद ज़रूरी है। और ऑल पाकिस्तान किसान इत्तेहाद जमात एक रजिस्टर्ड जमात है। अब हाल हमारा क्या है? डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तो हमने ओके कर दिया, उसको नोटिफिकेशन भी कर दिया, तो वो करता क्या है? वो जनाब जाके अपनी जमात का नाम लेना पसंद नहीं करता। क्या फिर हमारी जमात कोई काम कैसे करेगी? हम चाहें भी तो वो नहीं हो सकता। इसलिए कि सबसे पहले हमें अपने आप को मजबूत करना होगा। हमें दूसरे लोगों का सहारा लेना छोड़ना होगा जो आज हमारी ही बच्चों की रोजी रिजक छीन रहे हैं। हम फिर उनके पास चले जाते हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, भाई आप इतने कमज़ोर हो ना, उनके पास जाते हो, उनको पता है कि ये कमज़ोर हैं। जब आप मजबूत हो जाएंगे वो फिर आपके पास आएंगे कि यार बताएं, कल को हमारी बारी आएगी, आप मेहरबानी करें, आप हमें अपने काम बताएं। सबसे पहले
ہر ضلعی صدر تحصیل صدر جتنے بھی عہدیدار ہیں ہمارا ایک جھنڈا ہے وہ لگائیں. انشاءاللہ ہم پورے اس پنجاب میں چکر لگائیں گے. جس میرے ساتھی کا اس کا دفتر ہوا, اس کے اوپر جھنڈا ہوا اور اس بندے نے اس جماعت سے محبت کی, تو میں اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں کہ مرکز اس بندے سے محبت کرے گا, اس کا کام نہیں رکے گا انشاءاللہ. حقیقت میں آپ خوش قسمت ہیں. میں پہلے یہ آل پاکستان کسان اتحاد رانا صاحب اور باقی دوستوں نے ہم نے ہی بنائی, ٹھیک ہے, لیکن اس میں کچھ بدقسمتی سے کچھ ایسے مسائل ہوئے جس سے پھر میں پاکستان تحریک کسان میں نے بنائی, ٹھیک ہے. لیکن جب میرے سامنے یہ ساری چیزیں آئیں تو میں نے کہا نہیں, ایسے تو ہم تقسیم ہو رہے ہیں. پھر محبت ہے رانا صاحب کی اور رو صاحب کی, پھر ہم نے وہ جماعت اکٹھی کی. آپ بھی آج اکٹھے ہو جائیں. آج اس جماعت کے لیے, آل پاکستان کے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اس ملک کے لیے اکٹھے ہو جاؤ. جب آپ اکٹھے ہو گئے اور یہ پیغام آپ نے اکٹھے ہو کے دیا تو انشاءاللہ آپ کا جائز کام کوئی رکے گا نہیں. آج ہماری گندم کا جو حال ہے وہ کیوں ہے کہ اس گورنمنٹ کو پتہ ہے, یہ پہلے بھی 3-4 دفعہ یہ آ چکے ہیں لوگ, ان کو پتہ ہے کہ ہماری عوام بالکل فارغ عوام ہے, ہم جیسے مرضی چاہیں ان کو رگڑ دیں تو یہ بولے گی نہیں, ٹھیک ہے. کسان اتحاد انہوں نے کیا کیا کہ کسان اتحاد کو انہوں نے تقسیم کر دیا تاکہ یہ لوگ علیحدہ علیحدہ ہو جائیں. اور کچھ ہمارے لوگ جو آج لیڈر اپنے آپ کو کہلواتے ہیں تو ان کی مہربانی سے آج کسان کا برا حال ہو چکا, کیونکہ اس نے یہ نہیں سوچا کہ یار میرا کسان کدھر جا رہا ہے. اس نے اپنی جیبیں اور اپنے باقی معاملات کو سیدھا کرنے کی خاطر یہ ساری چیزیں جو کسان کے اوپر آج بوجھ ہے وہ ڈال دیا. میں کسی کا بھی نام نہیں لوں گا, اگر کسی نے کوئی غلط کیا ہے تو وہ خود اپنے طرف ایک نظر ضرور ڈالے کہ آج تو میں نے یہ کیا ہے, کل کو آخر اس کا حساب تو ہونا ہے. باقی میرے بھائیوں, مرکزی چیئرمین صاحب اور جنرل سیکرٹری صاحب جو بھی بات کریں گے انشاءاللہ وہ اس پہ ہی وہ فائنل ہو جائیں گی تمام چیزیں. تو اس پہ آپ مہربانی کریں گے, اپنی باڈیاں مکمل کریں اور ہمارے جو آل پاکستان کسان اتحاد مرکز سے جو حکم آئے وہ صوبہ بھی اس کو قبول کرے, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تمام ضلع بھی قبول کریں, تحصیل. ہوتا کیا ہے, مرکز ایک چیز کرتا ہے کہ آپ ایسے کریں تو پھر وہ جی یہ تو ہم نہیں کریں گے, ہم تو اپنی مرضی سے کریں گے. جب آپ کی اپنی مرضی ہے تو پھر مرکز کیا کرے گا؟ بھائی ایسے نہیں کام چلے گا. پہلے اپنے مرکز کو اپنا بنائیں اور اپنی جماعت کو اپنا سمجھیں, یہ دوسرے لوگوں کے پیچھے مت چلیں. یہ آپ کی ایک سیاسی ایک رجسٹرڈ جماعت ہے, اس پہ کوئی جیسے مرضی کہ جب تک آپ الیکشن میں نہیں آئیں گے, آپ الیکشن نہیں لڑیں گے, آپ الیکشن سے کامیاب ہو کے ادھر نہیں جائیں گے, آپ کے مسائل حل نہیں ہوں گے. تو یہ ان چیزوں سے آپ نے مہربانی کرنی ہے اور آپ نے مرکز کا ساتھ دینا ہے اور انشاءاللہ مرکز آپ کا ساتھ دے گا. شکریہ.